भारत को अपनी गलती का खमियाजा भुगतना पड़ेगा। भारत भूल बैठा है कि ये बहादुरों की कौम है। इस मिट्टी के बहादुर खून के आखिरी कतरे तक लड़ने के लिए तैयार है। वजीर आजम शहबाज शरीफ का कौम से खिताब। बोले, पाकिस्तान को अपने से कई गुना बड़े दुश्मन को घुटने टिकवाने में चंद घंटे लगे। पाकिस्तान की जवाबी कार्रवाई में दुश्मन की चीखें निकल गईं। हमारे शाहीनों ने फजा में तूफान बर्पा कर दिया। दुश्मन पर ऐसी कारी जरब लगाई कि जिसका जख्म नहीं भर सकेगा। कौम शहदा को खराज तहसीन पेश करती है। शहदा के खानदानों के साथ खड़े हैं। भारत समझ रहा था कि पाकिस्तान पीछे हट जाएगा। ऐसा कभी नहीं होगा। कौम नताइज की परवाह किए बगैर अपनी मुसल्लह अफवाज के साथ खड़े हैं। किसी को भी पाकिस्तान की जोग्राफियाई सालमियत की खिलाफ वर्जी करने नहीं दी जाएगी। जो भी इसकी कोशिश करेगा उसकी कीमत अदा करेगा। अस्करी क़यादत पर आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर की पाक फजाइया हेडक्वार्टर आमद। एयर चीफ ने आर्मी चीफ का पुरतपाक इस्तकबाल किया। ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने भारतीय जारहीत के मज़मूम मंसूबे को नाकाम बनाने पर शाहीनों की खराज तहसीन पेश किया और अपना लोहा मनवाने पर सराहा। अमरीकी सदर ने पाक भारत कशीदगी के खात्मे के लिए मदद की पेशकश कर दी। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि भारत और पाकिस्तान के दरमियान तनाज़े पर मदद के लिए तैयार हूँ। मुझे उम्मीद है दोनों मुल्क कशीदगी नहीं बढ़ाएंगे। पाकिस्तान और भारत को मिलकर काम करते देखना चाहते हैं। तुर्क सदर का शहबाज शरीफ से टेलीफोनिक राब्ता। पाक भारत कशीदगी पर तबादला ख्याल। तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान ने तुर्क अवाम की पाकिस्तान के साथ यकजहती का इजहार किया। तुर्क सदर ने कहा, तुर्किया कशीदगी में इजाफे को रोकने के लिए हर मुमकिन कोशिश करने को तैयार है। कशीदगी को कम करने में सिफारती राब्ते जारी रहेंगे। तुर्किया कश्मीर में दहशत गर्दाना हमले की शफाफ और बैन अल-अक़वामी तहकीकात की हिमायत करता है। पाकिस्तान ने भारतीय ज़ेर इस्तेमाल फ्रांसीसी साख्ता जदीद तरीन राफेल तैयारे मार गिराए। CNN ने फ्रांसीसी इंटेलिजेंस एहलकार के हवाले से तस्दीक कर दी। फ्रांसीसी एहलकार का कहना था कि पाकिस्तान ने राफेल तैयारों को मार गिराया है। पहला मौका होगा कि राफेल तैयारे को किसी लड़ाई में नुकसान पहुंचा हो। एक से ज्यादा राफेल गिराने की तहकीकात की जा रही है। कौमी सलामती कमेटी ने मुसल्लह अफवाज को जवाबी कार्रवाई का इख्तियार दे दिया। वजीर आजम शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत कौमी सलामती कमेटी इजलास का एलामिया जारी। पाकिस्तान मुनासिब वक्त और मुकाम का तयन करके जवाब का हक महफूज रखता है। भारतीय हमले के नतीजे में मासूम बच्चों और खवातीन समेत शहरी शहीद हुए। भारत ने आलमी कवानीन की खिलाफ वर्जी की। मासूम शहरियों को निशाना बनाया। घिनौना और शर्मनाक इकदाम है। ये इकदाम बिल्कुल कबूल नहीं। कौमी सलामती कमेटी के मुताबिक पाक फौज ने भारत की जारहियत का भरपूर जवाब दिया। पाक फौज ने भारतीय फजाइया के 5 जंगी तैयारे और 7 ड्रोन्स मार गिराए। पाकिस्तान दहशतगर्द कैंपस में मौजूदगी को मुस्तरद करता है। पाकिस्तान ने काबिल एतमाद शफाफ जानबदार तहकीकात की पेशकश की। बदकिस्मती से पाकिस्तान की पेशकश को कबूल नहीं किया गया। इजलास में मासूम शहरियों की शहादत पर फातिहा खानी। शुहदा के लवाहिकीन से इजहार ताज़ियत। जख्मियों की जल्द सेहतयाबी के लिए दुआ की गई। भारतीय जारहियत में शहीद होने वाले 7 साला इर्तिज़ा अब्बास तूरी की नमाज जनाजा अदा कर दी गई। नमाज जनाजा में आर्मी चीफ, सदर ममलिकत और वजीर आजम की शिरकत। नायब वजीर आजम, वफाकी वज़रा, नेवल चीफ और दीगर अफसरान भी शरीक। वजीर आजम का कहना था कि मासूम शहरियों को जानबूझ कर निशाना बनाना बुज़दिलाना फेल है। ये कार्रवाइयाँ भारतीय हुकूमत की जारहाना ज़हनियत की अक्कास हैं। सियासी अस्करी क़यादत आलमी क़वानीन की खिलाफ वर्जी पर कार्रवाई के लिए पुरअज़्म है।
فیصلہ کیا تھا کہ بھارت نے کچھ بھی کیا تو اینٹ کا جواب پتھر سے ہوگا. ہمارا فیصلہ تھا کہ پہل نہیں کریں گے. پاک فضائیوں کو صرف پے لوڈ گرانے والے طیاروں کو نشانہ بنانے کی اجازت دی گئی. پاک فضائیہ نے تحمل کا مظاہرہ کیا ورنہ بھارت کے کم از کم 10 طیارے تباہ ہوتے. بھارت کا رافیل طیاروں کا غرور خاک میں مل گیا. اسحاق ڈار نے مزید کہا کہ دشمن نے پانی کے ذخائر کو نشانہ بنایا. یہ اقدام عالمی قوانین کی سخت خلاف ورزی ہے. بھارت حوصل یہ بھی پاکستان کا جواب آنا ہے. ہم جنگ کے حامی نہیں مگر بھارت پہل کر چکا ہے. پاکستان عالمی قوانین کے مطابق حملوں کا بھرپور جواب دے سکتا ہے. بلاول بھٹو کا قومی اسمبلی میں خطاب. بولے کہ پاکستان 2 ہفتوں سے بھارت کے جھوٹے الزامات سن رہا ہے. بھارت میں ہمت ہے تو دن میں اعلان جنگ کرتا. بھارت رات کو چوروں کی طرح چھپ کر کردار ادا کرتا ہے. ہم بھارت کا چہرہ دنیا کے سامنے بے نقاب کریں گے. صدر مملکت آصف علی زرداری سے اٹلی کے وزیر داخلہ کے وفد کی ملاقات میں خطے کی حالیہ صورتحال پر بات چیت. صدر مملکت نے کہا کہ انتہا پسند بھارتی حکومت نے پورے خطے کے امن و استحکام کو خطرے میں ڈال دیا. اس کے نتائج بہت خطرناک ہوں گے. اطالوی وزیر داخلہ کا صورتحال کے خاتمے کے لیے پاکستان کے تحفظات عالمی برادری تک پہنچانے کا وعدہ. دونوں ملکوں کے مابین 2 مفاہمتی یادداشتوں پر بھی دستخط. بھارت کا بزدلانہ حملہ. بھارتی فورسز کے خلاف پاک فوج کی جوابی کارروائیاں جاری. لائن آف کنٹرول پر دھرمسال پوسٹ 1 اور 2 بالمقابل برزل سیکٹر میں بھارتی فوج نے گھٹنے ٹیک دیے. بھارتی فوج نے سفید جھنڈا لہرا دیا. دوسری جانب کٹھیرا کوٹلی سیکٹر میں بھارتی پوسٹ کو تباہ کر دیا گیا. پاک فوج نے لائن آف کنٹرول پر بھارتی فوج کی گول ٹیگری پوسٹ پر بھی تباہ کی اور فوٹیج میں پوسٹ کو تباہ ہونے کے بعد دھواں نکلتے کے مناظر بھی دیکھے جا سکتے ہیں. بھارت کا رات کی تاریخی میں بزدلانہ وار. ملک بھر میں عوام کی پاک فوج کے حق میں ریلیاں. شہر شہر گلی گلی مودی کے خلاف نعرے. ضلعی انتظامیہ سول سوسائٹی نوجوان سمیت دیگر بڑی تعداد میں شریک. ریلیوں میں مودی کے خلاف شدید نعرے بازی. بھارتی جارحیت کی بھرپور مذمت. شرکاء کا کہنا تھا کہ پاک فوج نے مؤثر جواب دے کر بھارت کے عزائم کو نیست و نابود کر دیا. پہلی بزدل بھارت نے رات کی تاریخی کی اختتام ہم کی. پاکستان کی جوابی کارروائی کا خوف. بھارت نے اپنے 16 ایئرپورٹس بند کر دیے. بھارت میڈیا کا کہنا ہے کہ شملہ بھوج راجکوٹ جلبیر جودھ پور ایئرپورٹس تا حکم ثانی بند رہیں گے. چندی گڑھ پٹھان کوٹ ایئرپورٹس کو کمرشل پروازوں کے لیے بند کر دیا گیا. بھٹنڈا ادھم شالا ایئرپورٹس کو بھی بند کر دیا گیا پروازوں کے لیے. جامن گڑھ ایئرپورٹ سری نگر تیوس ایئرپورٹ کو بھی بند کر دیا گیا. اور سپریم کورٹ نے فوجی عدالتوں میں سویلین کے ٹرائل کو درست قرار دے دیا. عدالت میں سویلین کے ٹرائل کو کالعدم قرار دینے کے خلاف حکومت کی اپیلیں منظور. 5 رکنی بینچ کا فیصلہ کالعدم قرار دے دیا. اب سپریم کورٹ کے آئینی بینچ نے اپیلیں 5-2 کی اکثریت سے منظور کر دی. عدالت نے آرمی ایکٹ کو کالعدم قرار دینے والی شکیں بحال کر دی. اکثریتی فیصلے سے جسٹس جمال بندوخیل اور جسٹس نعیم اختر افغان نے اختلاف کیا.